अब यूरोप का रुख करते हैं। 20 यूरोपीय ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने ऐलान ये किया है कि वहाँ पर मौजूद जो अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं जो कि गैर कानूनी तौर पर वहाँ मुकीम हैं, उन्हें डिपोर्ट किया जाए, उन्हें यूरोपीय ममालिक से निकाला जाए। ये डिमांड सामने आई है 20 यूरोपियन ममालिक की तरफ से। इस हवाले से हम बात करेंगे। ज़ुबैर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, स्वीडन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर। बड़ा अहम मामला है ये, और अफ़गानिस्तान के हवाले से हम जानते हैं हमारे वतन में भी, पाकिस्तान में भी अफ़गान जो मुहाजिरीन हैं वो गैर कानूनी तौर पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मुकीम हैं, और हुकूमत की एक बहुत अहम पॉलिसी है जिस पर काफ़ी अरसे से अमल हो रहा है कि वो लोग जो कि गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर मुकीम हैं उनको अफ़गानिस्तान वापस भिजवाया जाए। अब यही डिमांड यूरोप से भी आ रही है, और इसका मतलब ये है कि ये एक सही डिमांड है, क्योंकि बहुत सारे लोग हम पर एतराज़ भी कर रहे थे कि क्यों आप अफ़गान मुहाजिरीन को वापस भेज रहे हैं। अफ़गानिस्तान की तरफ से ये बात सामने आ रही थी, लेकिन अब ये बात साबित हो रही है कि दुनिया भी यही करती है। अच्छा, अब मैं चाहूँगा कि आप हमें थोड़ा सा ये बता सकें कि जो 20 यूरोपीय ममालिक की जानिब से अफ़गान बाशिंदों की वापसी के लिए यूरोपीय यूनियन को एक मुश्तरका ख़त लिखा गया है, इस ख़त में क्या ख़ास मुतालबात शामिल हैं और इसकी कितनी अहमियत है? देखें, 20 यूरोपीय ममालिक की अगर बात की जाए तो ये एक बहुत बड़ी तादाद है, जिसमें ख़ास तौर पे 19 ऐसे ममालिक हैं कि जो यूरोपीय यूनियन के मेंबर ममालिक कहलाते हैं, और एक उनमें नॉर्वे शामिल है। तो इन तमाम ममालिक का मुश्तरका तौर पे यूरोपीय कमीशन को ख़त लिखना कि जो अफ़गान शहरी, ऐसे अफ़गान शहरी कि जो इन मुल्कों में कौमी सलामती का ख़तरा समझे जाते हैं या फिर जराइम में मुलविस हैं, उनको जबरी तौर पर जो है वो मुल्क से बदर किया जाए या यूरोपीय यूनियन के अंदर से उनको मुल्क बदर किया जाए। तो इस खत की अगर आप अहमियत की बात करें तो इसकी अहमियत इतनी है कि यूरोपीय यूनियन ने 2021 में काबुल पर जो है अफ़गान तालिबान की हुकूमत कायम होने के बाद एक नोटिफिकेशन जारी किया था कि किसी भी तरीके से किसी भी अफ़गान शहरी की यूरोपीय यूनियन से मुल्क बदरी ना हो और इसको यकीनी बनाया जाए। तो इस खत की काफ़ी अहमियत है, क्योंकि 20 ममालिक ने इस वक्त अफ़गानिस्तान के ऐसे शहरियों को अपनी कौमी सलामती और अपने मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा समझा है कि जो जराइम पेशा हों या उनका किसी न किसी तरीके से ऐसा अमल ज़ाहिर हुआ है कि जो नेशनल थ्रेट्स या माशरे के लिए जो है नामुनासिब समझा जाए। तो ये काफ़ी अहमियत का हामिल ख़त है। अच्छा, ख़त में ये भी मामला उठाया गया है कि 2021 में तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद अफ़गानिस्तान वापसी के लिए बाज़ाब्ता मुआहदा ना होने की वजह से अफ़गान बाशिंदों को डिपोर्ट नहीं कर सकते। तो क्या तालिबान के साथ मुज़ाकरात की तरफ इशारा है ये? जी बिल्कुल, अगर आप बात करें कि इसमें अंदिया दिया गया है कि आया तालिबान से जो है वो इनके मुज़ाकरात होंगे और मुज़ाकरात का अंदिया दिया गया है, तो बिल्कुल इसी तरीके की बात है कि ख़त का मतन जो है उसमें साफ अल्फाज में लिखा हुआ है कि तालिबान की डिफेक्टो हुकूमत, यानी डिफेक्टो का मतलब ये होता है कि चूँकि उसको जो है यूरोपीय यूनियन में किसी भी मुल्क ने तालिबान हुकूमत को कबूल नहीं किया, बतौर तालिबान जो रजीम है उनको कहीं पर भी हुकूमत के तौर पे यूरोपीय यूनियन में नहीं देखा जाता, तो इसीलिए उनको करार दिया गया डिफेक्टो के चलें अगर वो हम इसको कबूल नहीं करते कि ये एक लीगल हुकूमत है या कानूनी हुकूमत है या जमहूरी हुकूमत है, मगर फिर भी हम इसको डिफेक्टो हुकूमत या हुक्मरानों का नाम देके तालिबान से मुज़ाकरात शुरू कर सकते हैं, और इस अमल को जो है वो जल्द से जल्द शुरू करना इन तमाम ममालिक की जो है वो तरजीहात में शामिल है। अच्छा, क्या मौजूदा तालिबान रजीम से इस तरह के कोई मुज़ाकरात हकीकत में मुमकिन भी हैं? देखें, अगर बात करें कि जो तालिबान रजीम है और जो तालिबान का जो फेस इस वक्त दुनिया के सामने आया है वो टोटल डिफरेंट आया। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि कोविड-19 के बाद, जो वबा के बाद दुनिया के अंदर कोई बहुत बड़ा ना दहशतगर्दी का हमला हुआ, ना उसको तालिबान ने कभी एक्सेप्ट किया, और यहाँ तक कि गाज़ा के मसले यानी कि फ़लस्तीन के मामले पर भी तालिबान ने ना कोई अग्रेशन दिखाई, ना कोई उनकी तरफ से कोई ऐसा बयानिया आया कि वो दुनिया के लिए नेशनल थ्रेट्स या दुनिया के लिए आलमी ख़तरा माने जाएँ। तो ऐसी सूरत हाल में ये कहना कि पूरी दुनिया में कोई इस तरीके का रद्द अमल सामने आएगा कि तालिबान को जो है वो एक्सेप्ट किया जाएगा और अफ़गान जो रिफ्यूजीज़ हैं उनको मुल्क बदर किया जाएगा। अब ये जो ममालिक हैं, इनके मुतालिबात के बाद क्या आलमी सतह पर अफ़गान पनाह गुज़ीनों की वापसी के हवाले से कोई नई पॉलिसी तश्कील दी जा सकती है? क्योंकि ज़ाहिर है ये एक अहम मसला बन चुका है दुनिया भर के तमाम ममालिक के लिए। देखिए, जहाँ तक डील की बात है कि कोई डील होगी या तालिबान इस मौक़िफ़ को मानेंगे या मुज़ाकरात करेंगे,
تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ دنیا کا کوئی بھی ملک اس وقت کا خاص طور پہ اگر بات کریں کہ ایسے غریب ممالک کے جہاں پر اکثر اوقات جو ہے وہ یورپی یونین کی مدد درکار ہوتی ہے فائنینشیل طور پہ، تو وہ اپنے جتنے بھی ریفیوجیز ہیں ان کو کسی نہ کسی پالیسی کے تحت جو ہے ان ریفیوجی کو اپنے ملک میں لیتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں کہ جب افغانستان کے اندر اس وقت طالبان کی حکومت ہے اور وہ دنیا بھر میں جو ہے وہ ٹریول بھی کرتے ہیں، ابھی حالیہ دنوں میں انہوں نے جو ہے بھارت میں بھی ٹریول کیا ان کے وزیر خارجہ نے، اور وہاں پر بھی ان کو کچھ امداد ملی، تو امدادی پیکیج طالبان لے لیں گے، اور یہ کبھی امتحان ہے کہ طالبان سے مذاکرات ان کے کامیاب ہو سکتے ہیں اور بڑی تعداد میں جو ہے افغان شہریوں کو اپنے ملک جانا پڑے گا۔ اور برطانوی اخبار ہے دی ٹیلی گراف، اس کی ایک رپورٹ ہے، اس میں ایک انکشاف یہ ہوا ہے کہ افغان طالبان کے نام پر جعلی دھمکی آمیز خطوط یورپ میں 40 پاؤنڈ میں فروخت کیے جا رہے ہیں، جنہیں افغان جو شہری ہیں وہ مغربی ممالک میں اسائلم حاصل کرنے کے لیے بطور ثبوت استعمال کر رہے ہیں۔ تو کیا برطانوی حکومت یا یورپی یونین نے اس جعلسازی کے خلاف کوئی خاص اقدام اٹھایا ہے؟ اس کی کیا تفصیل ہے؟ دیکھیں، جہاں تک اگر آپ بات کریں کہ جعلی دستاویزات کی، تو جعلی دستاویزات کوئی آج کا مدعا نہیں، یہ ایک زمانے سے معاملات چلے آ رہے ہیں۔ دیکھیں، سیاسی پناہ اور جنگ زدہ علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں کو پناہ دینا، یہ دو مختلف قسم کی ایسی سیاسی یا جو ہے وہ تحفظ کے حوالے سے پناہیں تھیں کہ جن کے دو مختلف کرائٹیریاز تھے۔ اگر آپ سیاسی پناہ کی بات کرتے ہیں تو سیاسی پناہ میں جو سب سے پہلی بات آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ سیاسی پناہ ان لوگوں کو دی جاتی ہے کہ جو اپنے ملک میں جو ہے وہ سیاسی عدم تحفظ کا شکار تھے، اور وہ کوئی ہائی پروفائل شخصیت تھی یا پبلک میں جانی مانی شخصیت تھی، وہ اپنے ملک میں کہیں پر انٹرنلی ڈسپلیس نہیں ہو سکتے اور ان کو جان کا یا مال کا خطرہ ہو، تو ان کو سیاسی پناہ دی جاتی ہے۔ دوسری جانب جنگ زدہ علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں کی صورتحال انفرادی نہیں ہوتی، مجموعی ہوتی ہے، اور جب ان ملکوں میں امن و امان قائم ہو جاتا ہے تو وہاں پر لوگوں کو جانا پڑتا ہے۔ لیکن اب چونکہ افغانستان کی اگر آپ بات کریں، جو ٹیلی گراف نے جو یو کے اندر بریکنگ کی اس حوالے سے کہ وہاں پر 40 پاؤنڈ تک بھی جو ہے وہ لے کے ایک تھریٹ لیٹر بنایا جاتا ہے، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو لوگوں نے پہلی بار کی ہو، یہ ایک عرصے سے چلی آ رہی تھی۔ لیکن چونکہ اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے تو اس کے اندر خامیاں پکڑنا، غلطیاں پکڑنا ایک بہت ہی آسان عمل ہے۔ اگر آپ بات کریں یہاں پر اس لیٹر کی، تو اس لیٹر کا جو پکڑنے کا طریقہ کار تھا وہ شاید آرٹیفیشل انٹیلیجنس نہیں، ایک عام انسان بھی کر سکتا تھا، کیونکہ تمام تر جو خطوط تھے جو طالبان کی جانب سے جاری کیے گئے تھے تھریٹ کے طور پہ، ان سب کا متن، طریقہ کار، لکھا ہوا سب کچھ ایک ہی ہوتا تھا، اور جو لکھنے کا اسٹرکچر ہو یا مہریں ہوں، اگر وہ ایک ہی طرح کی ہوں تو ان کو کبھی امکان ہوتا ہے کہ اس کو آپ جعلی مانیں۔ یہاں پر میں بات کرتا چلوں، ایسا ہی کچھ دوسرے ممالک سے ہے کہ جہاں پر لوگ جو ہے وہ خاص طور پہ ایک ایتھنک گروپس بن کے سامنے آتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے ملک میں خطرہ ہے، تو وہاں سے بھی جعلی دستاویزات لے کے آئی جاتی ہیں۔ یہ جعلی دستاویزات آج کے دور میں تو بہت آسان ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے جو ہے وہ اس کو ٹریس کرنا، لیکن اگر آپ مینولی بھی بات کریں تو پہلے بھی یہ تمام تر معاملات یورپی یونین کے کچھ ممالک میں آتے رہے ہیں۔